बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अली रज़ा अलवी साहब और अजीम साहब, तमाम जितने दोस्त मौजूद हैं और जो जूम पे मौजूद हैं उन सब का भी बहुत शुक्रिया। और मैं शुक्रगुजार हूँ अली रज़ा साहब कि आपने मुझे मौका दिया। अपने साथी हैं, दोस्त हैं जो भी पार्लियामेंट की रिपोर्टिंग करते हैं यहाँ पर भी और सूबाई असम्बलियों में भी। उसमें ज़्यादा लंबी चौड़ी बात तो इतना तो शायद मैं ना बोल सकूं, सवालात तो ज़्यादा होंगे तो चलो उनसे ज़्यादा हम भी इनसे सीखेंगे, क्योंकि एक अरसा से आप सब दोस्त भी सूबाई असम्बलियों को और पार्लियामेंट के जितने भी ऐवान है यहाँ पे, सेनेट है, कौमी असम्बली, उसको कवर करते हैं। तो सबसे पहले तो बात यह है कि ये पार्लिमानी जो रिपोर्टिंग है ये अली साहब कोई आम रिपोर्टिंग तो है नहीं, ये क्लासिफाइड रिपोर्टिंग है। और इसके जो खसूसी इसके लिए महारत है वो ज़रूरी है, क्योंकि ये तो ना तो क्राइम रिपोर्टिंग है ना कोई जनरल बीट है। और इसी वजह से जब एक चीज़ समझी जाती है कि जो पार्लिमानी रिपोर्टर्स हैं ये महज़ब सोसाइटी को, जितने भी देखने वाले एक बेहतरीन इंसान है, ये उनको समझा जाता है। और होना ये चाहिए कि जो इनको बेहतरीन सहूलियात हैं वो इनको मैसर हों, लेकिन साथ ही साथ फिर जो एक कॉन्स्टिट्यूशन है, कौमी असम्बली के अपने क़वायद व ज़ाबित हैं, इसके हवाले से बहुत ज़रूरी है कि हमारे जो पार्लिमानी रिपोर्टर्स हैं उनको आगाही हो। ख़ास तौर पर जो मुतल्लिका आर्टिकल्स हैं आइन के और कौमी असम्बली का जो क़वायद व ज़ाबित से मुतल्लिक जो इशूज़ हैं उनके बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। और उसके साथ साथ जो हमारे इर्द गिर्द के ममालिक हैं, ख़ास तौर पर भारत है, लोकसभा है, उसको आप देखिए उनके वहाँ पे पार्लिमानी रिपोर्टिंग के हवाले से कितने जो कवानीन हैं, क़वायद व ज़ाबित हैं। फिर हाउस ऑफ कॉमन्स है, क्योंकि हमारी जो पार्लिमानी जमहूरियत है वो तो एक बरतानिया से ही हमने उसको लिया हुआ है, लेकिन अगर वहाँ पे बेस्ट पार्लिमानी रवायात परवान चढ़ी हैं तो उसकी बड़ी वजह यही है कि उन्होंने जो है वो पार्लियामेंट को भी मजबूत किया और पार्लिमानी जो इदारे हैं, जो कमेटीज़ हैं, उनको भी मजबूत किया है। यहाँ पर अभी वो सिस्टम जो है वो नहीं हुआ। कहने को तो यहाँ पे पार्लियामेंट बाख्तियार है और आज़ाद है और साथ ही साथ उसको बालादस्त इदारा भी कहा जाता है, लेकिन बहुत सारे इश्यूज़ के ऊपर आकर पार्लियामेंट का जो एक किरदार है हमें वो उस तरह का नज़र नहीं आता जिस तरह का हमें नज़र आना चाहिए। एक इंडियन जो रुकने पार्लियामेंट था NP कोल, उन्होंने एक बड़ी अच्छी किताब जो है वो प्रेस गैलरी के हवाले से भी लिखी, जर्नलिस्ट जो पार्लिमानी रिपोर्टर्स हैं उसके हवाले से भी लिखी, कि उसमें उन्होंने सबसे ज़्यादा जो है वो चीज़ यही कही कि जो स्किल है वो किस तरह काम आ सकती है पार्लिमानी रिपोर्टर्स के। क्योंकि उन्होंने कहा जी सबसे जो बाइज़्ज़त गैलरी है वो प्रेस गैलरी होती है, किसी भी ऐवान की, पार्लियामेंट की, कौमी असम्बली हो, सेनेट हो या सूबाई असम्बली हो। और उसमें इसी वजह से उन्होंने कहा कि चूंकि ये सबसे ज़्यादा बाइज़्ज़त गैलरी है तो फिर उन्होंने वहाँ एक ड्रेस कोड का जिक्र किया अली रज़ा साहब। उन्होंने कहा जी, और उसके ऊपर अमल दरामद लोकसभा में जो है इसके ऊपर अमल दरामद भी हुआ कि उन्होंने कह दिया जी कि जॉगर जीन पहन कर नहीं आप आ सकते, हाफ स्लीव आप नहीं पहन सकते, लेकिन यहाँ पर वो चीज़ें नहीं हैं। और इस वजह से उन्होंने कहा ज़ाहिर है प्रेस गैलरी कोई जॉगिंग ट्रैक नहीं है, वो एक ऐसा जो वहाँ पे रिपोर्टर्स बैठे होते हैं जो कवर कर रहे होते हैं, वो ये एक तरह के जज भी होते हैं और वो चीज़ों को देख रहे होते हैं। और फिर साथ ही साथ सिर्फ रिपोर्टर के तौर पर नहीं, अवाम तक उन्होंने अपनी बात पहुँचानी होती है, अपनी तहरीर के ज़रिए या अपने कैमरे के ज़रिए वहाँ पे चीज़ें देनी होती हैं। तो इस वजह से तो इनको जो ख़ास एक मकाम है पार्लिमानी रिपोर्टर्स को वो हासिल होता है। फिर इसमें जो सबसे मेरे नज़दीक अगर मैं अपना तजर्बा आप लोगों के साथ शेयर करूं तो जो भी आपकी कार्रवाई है, सेनेट की हो, कौमी असम्बली की हो या किसी भी सूबाई असम्बली की हो, तो किसी भी पार्लिमानी रिपोर्टर्स के लिए सबसे अच्छी बात ये है कि वो सुबह उठें, जिस दिन सेशन है तो एजेंडा लाजमी देखें कि आज असम्बली में क्या होगा, इवेंट्स क्या होंगे। तो एजेंडा उनके पास लाजमी तौर पर होना चाहिए और उसके मुताबिक वो अपनी तरजीहात का जो है वो तयन करे। और जब ये सेशन ना हो तो फिर सबसे बेस्ट है आपकी पार्लिमानी कमेटियाँ, सेनेट की, कौमी असम्बली की। इस वक्त भी 33 कैमा कमेटियाँ हैं कौमी असम्बली में, और इसके अलावा स्पेशल कमेटीज़ हैं, पार्लिमानी कमेटीज़ हैं, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है, इस्तेहकाक की कमेटी है, हुकूमती यकीनदानियों की कमेटी अलग से है, स्पीकर की ज़ेर सदारत जो फिनांस कमेटी है वो अलग से है। तो उनको भी आप देखें, क्योंकि जो पार्लिमानी कमेटियां हैं ये किसी भी पार्लियामेंट का अक्स होती हैं
اور یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ ان میٹنگز کے ایجنڈے کے مطابق ورکنگ پیپرز وہ آپ کے پاس اگر ہوں تو یہ ایک طرح کی سب سے زیادہ جو موقع ہوتا ہے آپ سب دوستوں کے لیے کہ آپ یہ جو تحقیقاتی رپورٹنگ ہے اس کو آپ کر سکیں، اس کا آپ کو بڑا موقع ملتا ہے، کیونکہ جو بھی کمیٹیز ہوتی ہیں اسٹینڈنگ کمیٹیز یا پارلیمانی کمیٹیز اگر وہ اوپن ہے تو اس میں آپ کو بیوروکریسی کے لوگ بھی وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، مختلف اداروں کے لوگ ہوتے ہیں، پھر جو حکومت اپوزیشن کے نمائندے ہوتے ہیں، سوالات ہوتے ہیں، ان سوالات سے آپ کو جوابات جو ملتے ہیں اس سے بھی آپ خبر نکالتے اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں۔ پھر جو ورکنگ پیپرز ہوتا ہے ان ورکنگ پیپرز کے اندر ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ اس میں دو طرفہ موقف ہوتا ہے کہ اگر کسی آڈٹ پیرے کے اوپر کوئی اعتراض ہے تو اس کا پھر جواب مینجمنٹ کی جانب سے دیا جاتا ہے، پھر آڈٹ کا ایک اپنا جو موقف ہے وہ بھی آپ کے سامنے آتا ہے، تو اس میں اگر آپ موجود ہوتے ہیں تو وہ بہت ساری چیزیں آپ اس کو مزید انویسٹیگیٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کہ ایکسکلوسیو خبریں وہاں سے، جیسے کہ میں نے کہا کہ ہم تو جاتے تھے، ابھی بھی ہوتا ہے کہ اگر ہم چلے جائیں پارلیمنٹ میں تو زیادہ سے زیادہ ایکسکلوسیو خبریں وہاں سے نکال سکتے ہیں، لوگوں سے ملنا اور چیمبرز کے وزٹ، کچھ نہ کچھ سرگرمی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ چل رہی ہوتی ہیں۔ ابھی تو کرونا کی وجہ سے کچھ ہوئی ہے، محدود ہوئی ہے، لیکن پھر بھی اس میں سیشن آپ نے دیکھا کہ باقاعدگی سے اب ہونا جو ہے وہ شروع ہو گئے ہیں۔ اور پھر ساتھ ہی ایک جو جیسے بھی آپ کا جو علم ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے کہ مختلف وزارتیں، ڈویژن، اس میں کیا ہو رہا ہے اور وہ کمیٹی میں کیا چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھ رہے ہوتے ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ یہ سمجھیں اپنے آپ کو کہ آپ کوئی اسٹینوٹائپسٹ بالکل نہیں ہیں، آپ نے اپنا مائنڈ بھی اپلائی کرنا ہے۔ جو چیز آپ وہاں پہ دیکھ رہے ہیں پریس گیلری میں بیٹھے ہوئے، تو آپ نے اس کو عوام کے سامنے پریزنٹ کرنا ہے اپنے بہترین انداز میں کہ آج کی کارروائی میں اگر یہ اسپیکر نے استارت کی ہے یا ڈپٹی نے کی ہے، اپوزیشن لیڈر نے کی ہے، تو وہ چیزیں جو کہ ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو بتاؤں گا کہ رولز کے حوالے سے اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے۔ پھر جو عوامی دلچسپی کے موضوعات ہیں ان کو آپ ہائی لائٹ کریں، وہ مختلف جب پارلیمنٹ میں تحریک پیش ہوتی ہیں، تحریک التوا ہے، توجہ مبذول کرانے کا نوٹس ہے، یا خصوصی تحریک بعض اوقات آ جاتی ہے، یا قرارداد کوئی ایسی آ گئی، تو اور کیونکہ اس قسم کے معاملات ہوتے ہیں کہ اگر عوامی دلچسپی کا اس میں پہلو ہو تو اس کو زیادہ وہ کہتے ہیں جی یہ ہائی لائٹ اس میں اگر میڈیا کر دے اور پارلیمانی رپورٹرز کریں تو عوام کے لیے بھی اس میں ایک اچھی ہوتی ہے کہ ان کی باتیں جو ہیں، جس طرح مہنگائی کا ایشو ہو گیا ہے یا مختلف اشیاء کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ تیل کی قیمتوں میں اضافہ، یہ پھر اپوزیشن کی جانب سے اس قسم کی تحریک جو ہے وہ آتی رہتی ہیں۔ اب جو سب سے زیادہ ایک چیز آتی ہے وہ آتی ہے بجٹ کے حوالے سے، اس میں ہمارے بہت سے جو دوست ہیں وہ مالیاتی جو امور ہیں اس کے اوپر ہر جو نئے جو لوگ اب بہت زیادہ آنا شروع ہو گئے ہیں، اور سوری ٹو سے کہ جو نئے لوگ آتے ہیں ان کو اتنی پھر اس میں نالج نہیں ہوتا کہ بجٹ کی اس کو کور کرنا، کیونکہ ایک اسپیشل سیشن ہوتا ہے، ٹیکنیکل سیشن ہوتا ہے، اور اس کو وہی لوگ کور کر سکتے ہیں جو فائنانس کو سمجھتے ہوں یا اور پھر پارلیمنٹ کے اندر وہ بیٹھے ہوں اور ان کو اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان کے سامنے آئیں۔ تو اس حوالے سے جو قومی اسمبلی کا جو قاعدہ ہے 182 یہ سے لے کر آگے کوئی 189 تک، یہ اس میں مختلف قسم کی جو مالیاتی امور کے بارے میں بہت ہی واضح طور پر اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو مطالبات زر ہے وہ کیسے پیش ہوں گے، چارج ایکسپینڈیچر، بجٹ پیش کیے جانے کے دن کوئی بحث نہیں ہوگی، بجٹ پر بحث کے مراحل، یہ ساری چیزیں آپ دوستوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم بجٹ پیش ہو جاتا ہے تو اس میں ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ کٹوتی کی تحریک کیا ہے اور چارج ایکسپینڈیچر کیا ہے اور جو نان چارج ایکسپینڈیچر ہیں وہ کیا ہے۔ اس میں سب سے جو پہلی بات ہوئی ہے، پھر مطالبات زر آ جاتے ہیں اور ہر وزارت سے متعلق الگ الگ جو مطالبات زر ہیں وہ رکھے جاتے ہیں، ان کے اوپر بحث ہوتی ہے، اس کے اوپر پھر ووٹنگ جو ہے وہ کروائی جاتی ہے، وہ آپ نے یس نو کے انداز میں آپ دیکھ ہی لیتے ہیں، اگر اس کو اپوزیشن چیلنج کر دے تو پھر اس کے اوپر باقاعدہ اراکین کو جو ہے وہ کھڑے کروا کر گنتی کا جو عمل ہوتا ہے وہ مکمل کروایا جاتا ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جب پیش ہو جاتا ہے تو جب بجٹ پیش ہونے کے بعد ظاہر ہے اس کے اوپر پھر اسی دن تو کوئی بحث وغیرہ نہیں ہوتی، 2 دن کا عموماً وقفہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر بجٹ کے اوپر بحث جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے، اور پھر جب بحث مکمل ہوتی ہے تو مشیر خزانہ ہو یا وزیر خزانہ ہو اس بحث کو سمیٹتے ہیں، اور اس کے بعد پھر مطالبات زر اور کٹوتی کی تحریکوں کا جو معاملہ ہے وہ آ جاتا ہے۔ اب اس میں
ہمیشہ ہمارے بہت سے دوست اس چیز میں مار کھا جاتے ہیں کہ جو چارج ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں اس کے اوپر ووٹنگ نہیں ہوتی. جس طرح ایوان صدر کے اخراجات ہیں, قومی اسمبلی کے اخراجات ہیں, سینٹ کے اخراجات ہیں, الیکشن کمیشن کے اخراجات ہیں, یا آئینی اداروں کے سپریم کورٹ کے اخراجات ہیں, آئینی اداروں کے جو اخراجات ہیں وہ چارج ایکسپینڈیچر میں رکھے جاتے ہیں. ان کے اوپر صرف بحث ہو سکتی ہے اور اس کے اوپر ووٹنگ نہیں ہوتی. اور پھر جو آپ کا قرضہ ہے بہت زیادہ ملکی و غیر ملکی قرضہ, اس کو بھی رکھا جاتا ہے چارج ایکسپینڈیچر میں, اور وہ فگر اتنا بڑھ جاتا ہے کہ ہمیں بعض اوقات بلکہ ہر دفعہ ہر مالی سال میں اتنا فگر زیادہ ہوتا ہے کہ وہ جو آپ کا ایکچوئل بجٹ ہے اس سے وہ زیادہ نظر آتا ہے, جس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں جی شاید یہ فگر غلط ہے, اس کی سمجھ نہیں آتی. تو وہ ہوتا یہی ہے کہ چونکہ وہ جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا, جب سے ہم نے لون لینا شروع کیے, وہ ایکومولیٹ ہوتا رہتا ہے, جمع ہوتے رہتے ہیں, وہ ایک جو فگر جمع ہوتا رہتا ہے اوور آل قرضے کا, وہ اس میں شامل ہوتا ہے. تو اسی وجہ سے اس کو چارج ایکسپینڈیچر کا حصہ دکھایا جاتا ہے, اور چونکہ اس میں ووٹنگ جو ہے نہیں ہوتی, بحث کے بعد اس کو مکمل کر دیا جاتا ہے. باقی پھر ہر وزارت کے جو مطالبات ظاہر ہے وہ آپ دیکھتے ہیں اس کے اوپر بحث ہوتی ہے, اور بحث کے بعد جو پھر اگر کوئی رکن چاہے تو کٹوتی کی تحریک, وہ کیا آپ نے لفظ سنا ہوگا کہ 1 روپیہ کم کر دیا جائے یہ, اور کہ اس کے وزارت کی, وہ ایک عمومی طور پہ جو ہے وہ ہوتا یہی ہے کہ ایسے علامتی وہ ہوتا ہے کہ مطلب کہ اس ادارے کی وزارت یا وزارت کی کارکردگی سے آپ مطمئن نہیں ہیں, تو اس وجہ سے پھر وہ کہتے ہیں جی اس کی جو بجٹ ہے ہوتا نہیں ہے, اس کو ویسے کم نہیں کیا جاتا. سادہ اکثریت سے پھر آپ کو پتا ہے کہ جب یہ سارے ایکسپینڈیچر ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر ایک عمل آتا ہے, وہ عمل ہوتا ہے ضمنی بجٹ کا, اس کو بھی پھر یہ پاس کرواتے ہیں کہ جو آپ نے اضافی اخراجات جو ہے وہ کیے جاتے ہیں. پھر اس کے بعد ایک ایشوز ہے وہ اراکین کے استحقاق کا, وہ آپ دیکھتے ہیں. ہوتا تو یہ کہ اگر آپ قومی اسمبلی کے قواعد و ضوابط کو دیکھیں تو ہوتا تو یہ کہ استحقاق آپ کا کسی بھی رکن کا اس وقت متاثر ہوتا ہے جب اس کو پارلیمان کی ذمہ داریوں سے کی ادائیگی سے روکا جائے. لیکن یہاں پر ہمارے ہاں جی پولیس نے میرا کام نہیں کیا, میرا فون کسی افسر نے نہیں اٹھایا, یا جو ہے وہ ترقیاتی فنڈز کے لیے پیسے جاری نہیں کیے, یا فلاں افسر نے دروازہ میرے لیے نہیں کھولا, تو اس کے اوپر تحریک استحقاق آ جاتی ہے, اور استحقاق کمیٹی جو ہے وہ پھر اسی طرح کے معاملات کو جو ہے وہ دیکھتی ہے, اور سرکاری افسران پھر وہاں پہ جو ہے وہ آتے ہیں. پھر علی زیدہ صاحب آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک وعدہ کیا تھا وزیر اعظم نے کہ 2 دن وہ سوالوں کے جواب دیں گے. اس کے حوالے سے قومی اسمبلی کے جو قواعد و ضوابط ہے اس میں کوئی ترامیم بھی سامنے لائی گئی تھی, لیکن وہ وعدہ پورا نہیں ہوا. لوک سبھا ہاؤس آف کامنز میں تو آپ دیکھتے ہیں کہ جو ان کے جو وزیر اعظم ہیں وہ جاتے ہیں اور لوگوں کے انہوں نے دن مقرر کیے ہوئے, اور وہاں پر جا کر وہ سوالوں کے جواب جو ہیں وہ دیتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں یہ کچھ عرصہ کے لیے پریکٹس تھی, جب یوسف رضا گیلانی تھے وہ آتے تھے, اور راجہ پرویز جب ان کے بعد آئے تو وہ بھی کبھی کبھی سوالوں کے جواب جو ہیں وہ دے دیتے تھے. نواز شریف بہت کم آتے تھے, اور عمران خان صاحب تو پارلیمنٹ کے اندر جتنا آتے ہیں وہ آپ سب دوستوں کو معلوم ہی ہے. لیکن سوالات کے جواب جو ہے وہ دینے چاہیے, اور اگر وہ وعدے پورے نہیں کرتے یا کمٹمنٹ تو ظاہر ہے اس کے لیے حکومتی یقین دہانی کی ایک کمیٹی جو ہے وہ موجود ہے, وہ اس کا جو ہے وہ نوٹس جو ہے وہ لے سکتی ہے. اس میں پھر سب سے بڑی بات کہ آپ کا جو پارلیمنٹ کے متعلق جتنے بھی آرٹیکلز ہیں وہ آپ کو معلوم ہونے چاہیے, خاص طور پر جو آپ کے بنیادی انسانی حقوق ہیں, اور اس کے علاوہ اظہار رائے کی آزادی اور آئین پر عمل درآمد کتنا ہو رہا ہے, یہ ساری چیزیں دیکھنی چاہیے. کیونکہ اس وقت بھی آئین کو اگر آپ دیکھیں تو تقریباً کوئی 39 ایسے آرٹیکلز ہیں جن کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا. اس کے اوپر بھی حکومت غور و خوض کر رہی ہے, اس میں ترامیم لائی جائے اور ان کو یا تو انیکٹیو کیا جائے یا پھر ان کو بالکل ختم کیا جائے, کیونکہ ان کا کوئی اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا, یا پھر وہ کہا جاتا ہے جی ان میں بہتری کی ضرورت ہے. صوبوں کے حقوق کے حوالے سے ہے, یا NFC ایوارڈ ہے, اس کے ساتھ ساتھ مشترکہ مفادات کونسل ہے, بہت سے ایسے ایشوز ہیں جس کے اوپر وفاق اور صوبوں کے درمیان چیزیں جو ہیں وہ چلتی رہتی ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ جو کنڈکٹ ہے اس کو آپ نے دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے, کہ جو اس حوالے سے بھی جو اسمبلی کے جو قواعد و ضوابط ہے کہ اراکین کا جو وہاں پہ کنڈکٹ ہوگا وہ کیسا ہوگا. اور اس میں جو اسپیکر کے جو قاعدہ نمبر 30 ہے اس میں واضح طور پر اسمبلی میں موجودگی کے دوران اراکین کا جو طرز عمل ہے وہ باقاعدہ کہا گیا ہے. لیکن آپ اس کو نوٹ کرتے ہیں کہ اب یہ دیکھیے بہت ساری چیزیں ہیں کہ اسمبلی سے خطاب کرتے وقت اپنی مخصوص نشست پر رہے گا رکن,
جو خاموش رہے گا جب اسمبلی میں تقریر نہ کر رہا ہو, کاروائی میں رکاوٹ نہیں ڈالے گا, نعرہ بازی نہیں کرے گا, بینروں یا پلے کارڈوں کی نمائش نہیں کرے گا, دستاویزات رپورٹس وغیرہ کو نہیں پھینکے گا, نہ پھاڑے گا, فسادی طرز عمل میں ملوث نہیں ہوگا, اور دھمکی امیز طریقے سے اسپیکر کے ڈائس کی جانب نہیں بڑھے گا, موبائل فون استعمال نہیں کرے گا, کوئی چیز چبائے یا کھائے گا یا نہیں پیے گا, نہ تمباکو نوشی کرے گا. لیکن یہ ساری چیزیں ہوتی نہیں ہیں. یہ آپ دیکھتے ہیں احتجاج بھی ہوتا ہے, گراؤ بھی ہوتا ہے, ہنگامہ رائی بھی ہوتی ہے, پانی بھی پی رہے ہوتے ہیں, موبائل بھی استعمال ہو رہے ہوتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہیں, اور اس کو آپ اچھے طریقے سے رپورٹ کر سکتے ہیں کہ یہ اسمبلی کے قواعد و ضوابط ہیں, لیکن اس کے اوپر ہمارے جو عوامی نمائندے ہیں وہ اس کے اوپر عمل درآمد وہ نہیں کرتے. یہ میں نے شروع میں اسی وجہ سے آپ سے کہا کہ آپ کا وہاں پہ جب بیٹھنا ہوتا ہے وہ ظاہر ہے صرف آپ نوٹس نہیں لے رہے ہوتے, آپ اپنا مائنڈ اپلائی کریں, ایک جج کے طور پہ بیٹھے ہوتے ہیں, اور وہاں پہ آپ کو بیٹھ کے ان یہ ساری جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ نظر آ رہی ہوتی ہے. پھر جو اسپیکر کے اختیارات ہیں, چیئرمین سینٹ کے اختیارات ہیں کہ اگر کوئی رکن یہ کام کرتا ہے تو وہ اس کو باہر نکال سکتے ہیں, اس کی رکنیت معطل کر سکتے ہیں, کسی کے خلاف اگر کوئی ریفرنس آ جائے تو 30 دن کے اندر اس کو بھجوا سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ وہاں پر یہ قومی اسمبلی کا جو قواعد و ضوابط ہے کی جو کتاب ہے اس میں جو ہے وہ درج کی گئی ہے. اب موجودہ جو قومی اسمبلی ہے, ظاہر ہے 15ویں قومی اسمبلی, اس میں جتنی بھی کاروائی آگے آپ دیکھ رہے ہیں, اس میں تو تقریباً ہر اجلاس ہی آپ دیکھ رہے ہیں کسی نہ کسی وجہ سے اپوزیشن کے ہنگامے یا احتجاج کی جو نظر ہوتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے. تو اسی میں جو رپورٹر ہیں پارلیمنٹ کو کور کرنے والے, ظاہر ہے ہمارے ہاں جس ادارے میں بیٹھا ہوں اے پی بی سرکار کا ادارہ ہے, کارپوریشن ہے, پھر بھی کافی حد تک اس میں بہت ساری چیزیں چل جاتی ہیں, لیکن ایک اصول ایک جو پالیسی ہے وہ گورنمنٹ کی ہی فالو کرنی پڑتی ہے. لیکن اس کے باوجود جو آپ وہاں پہ کاروائی دیکھتے ہیں یا کوئی حکومتی احکامات ہوتے ہیں اس کو اچھے انداز سے رپورٹ بھی ہمارے جو دوست ہیں وہ کر رہے ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں پہ چیزیں پارلیمنٹ کے حوالے سے, تو بجٹ کا جیسے میں نے آپ کو ذکر کیا, آپ کو پتہ ہے کہ اس کی تو منظوری صرف اور صرف قومی اسمبلی دیتی ہے, سینٹ میں اس کی صرف ڈاکومنٹ رکھے جاتے ہیں, اور سینٹ میں پھر 7 سے لے کر 14 دن کے اندر کمیٹی جو ہے فائنانس کی, اس کے اوپر ریکمنڈیشن ہوتی ہے, وہ پھر واپس آتی ہے ہاؤس میں, اور یہ اسمبلی کے اوپر ہوتا ہے کہ ان کو مان لیں. وہ زیادہ تر نہیں مانی جاتی ہیں, اگر مانی بھی جاتی ہے جی یہ کوما ٹھیک کر لیں, یہاں پہ انورٹڈ کوما ڈال دیں, یہ فل اسٹاپ ڈال دیں, یہ اس طرح کی چیزیں. وہ مارجن حکومت خود بھی رکھتی ہے کہ اگر کوئی ٹیکس 7% کسی چیز پہ لگایا ہے تو اس کو وہ 5% کرنے کا اس نے مارجن پہلے رکھا ہوتا ہے, وہ پھر سینٹ کی کمیٹی میں اس طرح کی چیزوں کو وہ مان میں لیتے ہیں. عمومی طور پر اس میں کوئی تبدیلی, بڑی جو تبدیلی ہے وہ نہیں ہوتی ہے. یہ بھی ہوتا ہے اس چیز کو بھی کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی چاہے وہ اپوزیشن کے اراکین ہوں یا حکومت کے اراکین ہوں, اسپیکر جو کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہوتا ہے وہ ظاہر ہے اپوزیشن کو تو پوری طرح خوش نہیں کر سکتا, اس وجہ سے ہر وقت ان کی تنقید کا بھی ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. تو بعض جو اسپیکر جو ماضی میں بھی رہے ہیں یا جو موجودہ اسپیکر ہیں وہ تھوڑا سا وہ چیزوں کو اور انداز سے دیکھتے ہیں. ماضی میں جو ایک معیار تھا, جب میں نے شروع کی 97 میں میں جانا شروع ہوا پارلیمنٹ میں, تو وہاں پہ بحث کا بھی ایک معیار ہوتا تھا, لمبی لمبی بے شک تقاریر ہوتی تھی لیکن اس کے اوپر پھر عمل درآمد بھی ہوتا تھا. اب وہ بحث کا نہ اس طرح کے اراکین ہیں, نہ اس طرح کا بحث کا کوئی معیار ہے, اور ابھی تو وہ اتنی کارروائی کو سنجیدہ نہیں لیتے. تو اسی طرح آپ جو بات دیکھتے ہیں بہت سے ہمارے رپورٹرز جو وہاں پہ سینئر جو ہمارے دوست ہیں, جب وہ پارلیمانی پریس گیلری میں بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کی وہ ڈائری, پارلیمنٹ کی جو ڈائری وہ چھپتی ہے, اس میں بہت ساری چیزیں آپ کو پوری کارروائی کا چیزیں نظر آ جاتی ہیں کہ اندر ایوان کے اندر جو ہے وہ کیا کیا چیزیں جو ہے وہ ہوئی ہیں. پھر جو پارلیمانی جو ان کے اپنے استحقاقات ہوتے ہیں وہ بھی آپ کے نالج میں ہیں کہ ان کی تنخواہوں کے حوالے سے, ان کی مراعات کے حوالے سے بہت ساری چیزیں میڈیا میں بھی آتی ہیں, آپ لوگ بھی سارے کے سارے جو ہے وہ رپورٹ جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن جو یہ چیزوں کو ابھی جس طرح فیٹف والا بل ہے, اس کے اوپر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ایک ڈیڈ لاک ہے. پہلے جوائنٹ سیشن بلانے کا فیصلہ ہوا, پھر کہا جی دوبارہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھا جائے, اور 1 ہفتے کے لیے اجلاس ملتوی بھی کیا گیا. اب 14 کو قومی اسمبلی اور 15 کو سینٹ کا اجلاس ہوگا کہ شاید کوئی ترامیم کے ساتھ اس کو لایا جائے. لیکن کچھ لو اور کچھ دو کے تحت کچھ نہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ یہ طے ہو جاتی ہیں. اس پہ بھی ظاہر ہے جب ہمارے دوست گیلریز میں ہو رہے ہوتے ہیں یا چیمبرز میں جاتے ہیں تو وہاں پہ میٹنگز ہو رہی ہوتی ہیں, ان کو اپنے انداز سے دیکھ سکتے ہیں کہ کون
کہ کس کا کیا موقف ہے, ہر جماعت کا ایک اپنا موقف ہے, اس کو آپ کو سمجھنے میں بڑی جو ہے وہ آسانی ہوتی ہے. تو اوورآل میں یہی کہوں گا اس اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے کہ جس طرح کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ آپ جب پارلیمانی آپ رپورٹرز ہیں, آپ عام نہیں ہیں, کلاسیفائڈ ہیں, اور چیزوں کو سمجھنا اور پارلیمنٹ کو سمجھنا, پھر عوام تک اس کو اپنے انداز سے پہنچانا, اور پھر زیادہ سے زیادہ جو عوامی دلچسپی کے جو پہلو ہیں اس کو جو ہے وہ مد نظر رکھنا. پھر قومی اسمبلی کے قواعد, پھر آئین کی جو آرٹیکلز ہیں وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے اوپر کتنا یہ ہمارے جو اراکین پارلیمنٹ ہیں عمل درآمد کرتے ہیں, اس کو آپ جو ہے وہ بہتر انداز سے. اب یہ دیکھیں میں نے این پی کول کا حوالہ دیا تھا, ہمارے ہاں تو کوئی ڈریس کوڈ نہیں ہے نا جی, ہمارے ہاں تو چلے جاتے ہیں دوست. ابھی تو وہ چونکہ الیکٹرانک میڈیا آ گیا تو پرنٹ میڈیا کے بہت کم دوست پریس گیلری میں ہمیں نظر آتے ہیں. وہ جو پریس لاؤنج ہے اس پہ زیادہ تر بیٹھ کے رپورٹرز جو ہے وہ سگنل موبائل سگنل کا ایشو ہوتا ہے, پریس لاؤنج میں بیٹھ کر رپورٹر ساتھ ساتھ وہ ٹکرز جو ہے وہ فائل کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ تو ظاہر جو آپ دیکھ رہے ہیں سامنے جو کارروائی ہو رہی ہے, منسٹر جواب دے رہا ہے, اراکین سوال کر رہے ہیں, وقفہ سوالات کی کارروائی ہے یا تحریک پر بحث ہے یا پرائم منسٹر بول رہا ہے, وہ تو آپ اپنا وہ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن جو پرنٹ میڈیا کے دوست ہیں ان کے پاس ایک اچھا موقع ہوتا ہے کہ وہ سٹوری جو کارروائی کی سٹوری کے ساتھ ساتھ اگر وہ اپنا جو جس طرح میں نے بولا کہ جج کے طور پر بھی اپنا ایک تبصرہ دے دے یا پریس گیلری لکھ دے, تو وہ اس سے بھی پھر جو ہمارے جو قارئین ہیں, جو لوگ ہیں, عام لوگ ہیں, ان کو بھی سمجھنے میں آسانی ہو رہی ہوتی ہے. پھر ایک چیز جو آخر میں ہے کہ وہ یہ ہونا چاہیے کہ ابھی تو پی ٹی وی نے اس کے اوپر کافی کیا کہ پی ٹی وی پارلیمنٹ جو ہے وہ شروع کر دیا کہ اس کی پوری کی پوری پروسیڈنگ جو ہے وہ میڈیا پہ جو ہے وہ آ بھی جاتی ہے کارروائی کی. یہ ایک اچھا اقدام ہے, یہ لوگوں کو بھی سمجھنے میں, اور یہ احتساب کا بھی جو ایک نظام ہے یا اراکین کے احتساب کا, وہ بھی پتہ چل جاتا ہے کون سا رکن جو ہے وہ کتنا بولتا ہے اور کون سے جو اراکین ہیں وہ بالکل خاموش رہتے ہیں. تو بہت شکریہ اجازہ صاحب, میں نے تو یہی کہنا تھا. اب اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو میں حاضر ہوں. جی بہت شکریہ اقبال جی. حقانی صاحب, احسان حقانی صاحب ہمارا ٹی وی دیکھ. جو نئے لوگ جو پارلیمنٹ میں جاتے ہیں, ظاہر ہے ملک کا سب سے بڑا ادارہ ہے, اور وہاں پہ جا کے اپنی کمیونٹی کی وجہ سے ڈھونڈتے ہیں کہ وہ غلط طریقے سے ووٹ کریں. تو کیا ایسی کوئی کتاب ہے جس میں پارلیمنٹری ووٹنگ کے بارے میں سیکھا جا سکے, اور اگر نہیں تو ایک سینئر پارلیمنٹری ووٹر کی حیثیت سے آپ نے کبھی سوچا ہے کہ اپنے جونیئرس کی رہنمائی کے لیے اس طرح کا کتابچہ سامنے آئے؟ یہ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. کوئی اس طرح کی ابھی تک کوئی کتاب نہیں آئی ہے, لیکن پاکستان انسٹیٹیوٹ آف پارلیمنٹری سروسز جس کو پیپس کہتے ہیں, ابھی انہوں نے ایک ٹریننگ اور اس میں ایک سبجیکٹ کے طور پر بھی اس کو ٹریننگ بھی رکھی ہے, اور سبجیکٹ کے طور پر اس کو وہ شامل بھی کر رہے ہیں اپنے جو کورسز وغیرہ میں. اور ساتھ ہی ساتھ جو ابھی تو اوپن یونیورسٹی والے بھی یہ پارلیمنٹری جو ٹریننگ ہے اس کو بھی شامل کریں گے. قیدر یونیورسٹی کے ساتھ بھی ان کا ایک معاہدہ ہوا تھا, وہ بھی اس میں وہ رکھیں گے. لیکن یہاں پہ کوئی کتاب نہیں, میں نے آپ کو حوالہ دیا نا این پی کول, وہ انڈین پارلیمنٹ ہے, اس نے ایک کتاب لکھی ہوئی ہے پریس گیلری کے اوپر, لیکن وہ چونکہ اپلائی ہوتی ہے لوک سبھا میں تو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں, وہ لے لیں. اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ, کیونکہ ہمارے یہاں پہ وہی جمہوریت ہے جو انڈیا میں ہے, آلموسٹ مغربی جو جمہوری سسٹم ہے برطانیہ کا, اسی سے ہم نے اس کو لیا ہوا ہے. ایز اے سینئر جرنلسٹ ہم نے وہ شروع کیا تھا, کیونکہ ہم نے وہ پارلیمنٹری رپورٹر ایسوسیشن کی جب بنیاد رکھی تھی تو ہم نے بہت سے کورسز اپنے نئے آنے والے دوستوں کو کروائے تھے پیپس میں. تو 3-4 کورسز ابھی بھی جو کرونا آ گیا تھا ادروائز وہ بھی ہونے تھے, تو اس میں بھی یہ ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جس طرح یہ ابھی علی رضا الوی صاحب نے یا آپ کی اکیڈمی نے یہ سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا ہے, یہ بھی ایک بہت اچھی ایک پریکٹس ہے سیکھنے کے لیے, خاص طور پر جو ہمارے نئے دوست ہیں ان کے لیے. مار ہم تب کھاتے ہیں نا جی, ابھی سب سے بڑا افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ ابھی کسی نے, میں یہ کسی ایک کی بات نہیں کر رہا, جنرل بات کر رہا ہوں. ہمیں تو میں نے اگر 94 میں کیا سٹارٹ تو مجھے 3 سال لگے پارلیمنٹ ہاؤس جانے میں, میرے ادارے نے مجھے نہیں بھیجا. اب جتنے بھی آتے ہیں, آج آپ نے جوائن کیا, کل آپ کو ڈیوٹی لگا دیتے ہیں جی یہ پارلیمنٹ چلے جائیں. ادروائز تو پہلے آپ دیکھ رہے کتنے بڑے بڑے نام تھے, ضیاء الدین صاحب کا نام تھا, راجہ اصغر صاحب مرحوم ان کا نام تھا, آپ کے اے پی پی کے بہت سے دوست, ابھی بھی نصرت جاوید صاحب سینئر کتنے وہاں پہ جاتے ہیں, سکندر صاحب ہوتے تھے, اور بہت سے دوست تھے. وہ جب جاتے تھے تو وہ باقاعدہ جب ڈائریز لکھتے تھے تو ان کا نوٹ ہوتا تھا باقاعدہ کہ یہ چیزیں انہوں نے لکھی ہیں. اب تو اس طرح توجہ نہیں دیتی. پھر آپ چلے جائیں جی, وہ کارڈ بن گیا ہے,
तकरीबन कोई 350 सीट है वहाँ पे मीडिया के लिए। हमजा साहब को पता है मीडिया के लिए कितने लोग होते हैं, आपको भी पता है कि 20-25 लोग अंदर बैठे होते हैं और बाकी सारे दोस्त बाहर बैठे होते हैं। वो हम सॉरी टू से करते ही है लकीर के फ़कीर के तौर पे, हम सीखने की कोशिश नहीं करते, हम जो हो रहा है उसको करके आ जाते हैं, जो ड्यूटी पूरी कर ली। पहले लोग सीखते थे, समझते थे। अभी भी मैं बार बार कह रहा हूँ, ये किताब है, इसको आप देख लें, इंग्लिश उर्दू दोनों में मौजूद है, इसमें हर चीज़ लिखी हुई है। आप इसके अगर हम इसको ही फॉलो करना शुरू कर दें, काश नहीं, ये कौमी असम्बली के कवायद की कापी है, जिस तरह से कौमी असम्बली की कार्रवाई चलाई जाती इसका है। नाम बता दें लड़के। ये है जी, ये है जी कौमी असम्बली में कार्रवाई और तरीक़ेकार के क़वायद 2007। ये उधर स्क्रीन के भी जो लोग उधर देख रहे हैं उनके लिए भी ये बुक जो है, कौमी असम्बली में कार्रवाई और तरीक़ेकार के क़वायद। हाँ जी 2007 इसकी कॉपी मंगवा। हाँ जी इसकी हाँ जी वो दे दें। इसमें सारा एक A to Z लिखा हुआ है, स्पीकर का इंतखाब कैसे, डिप्टी स्पीकर, वजीर आजम का इंतखाब कैसे होगा। और फिर दूसरी बात ये देखिए ना कि जो आप बात करें, इसमें ट्रेनिंग जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हम करवा सकें, APPs हैं या हमारी अपनी जो PRA इस वक्त, उन्होंने भी एक कोशिश की थी कि वो वहाँ पे भी टिप्स में हो जाए। 3-4 ट्रेनिंग हमने साल में, ख़ास तौर पर बजट वाले इश्यूज जब होते हैं ना तो बहुत ज़्यादा, हमजा को भी पता है, ख्वाजा बाबर साहब हमारे सीनियर साथी हैं, ये भाईजान भी आ गए हैं, तो उनको ये पता है कि वहाँ पे प्रॉब्लम्स होती हैं और हम बहुत सारे फिगर्स गलत दे रहे होते हैं। आप अगले दिन के अखबारात उठा के देख लें, और उसमें सबसे ज़्यादा फिर हम जो रिलाई करते हैं ना, ये आप लोगों की तारीफ नहीं है, APP रेडियो और TV, उसके फिगर्स के हमें भी एतबार करना पड़ता है, क्योंकि आप लोग उसको अच्छे तरीके से, वो मुतालबात ये हो गया, वो हो गया, ये सारी चीज़ें, उसमें जितने भी वो लोग जा रहे होते हैं उनको पता होता है कि ये चीज़ वहाँ पे हो रही है। तो इसमें जो हमारी रिपोर्टिंग किताब वाकई होनी चाहिए, और साथ साथ जो ट्रेनिंग सेशंस हैं वो नए पार्लिमानी रिपोर्टर्स के लिए बहुत ज़रूरी है, और सीखे बगैर जाना नहीं चाहिए। जिस तरह अभी मैंने मिसाल दी, कितनी एम्बेरसमेंट हुई, मुझे खुद शर्मिंदगी हो रही थी कि आपने उनको माइक देकर भेज दिया। इसमें स्पीकर का, चेयरमैन सेनेट को खुद इसका नोटिस लेना चाहिए कि देखिए, मैं एक मिसाल दूँ, मुशर्रफ दौर में 2002 में मैं वो कवर भी करता था, ये खुलासा साहब उस वक्त हमारे साथी होते थे और बहुत से सीनियर रिपोर्ट के वहाँ पे HU बेग साहब होते थे उस वक्त, एडहाक PAC बनी थी। वो शुरू में थोड़े दिनों के लिए उसको उन्होंने बैन किया, उसके बाद HU बेग साहब ने उसको खुद ओपन कर दिया। ये डिक्टेटरशिप की मैं बात कर रहा हूँ, अभी तो जमहूरियत है। अब एक चीज़ है, प्रिंट हो गई है, आप उसको कमेटी में ज़ेर बहस लाते हैं, प्रिंट चीज़ है, और वो ऐसी प्रिंट चीज़ है जो कि जब बजट पेश होता है, ये दोस्तों को मालूम है, वो उसके साथ ही उसकी कापियाँ ईवान में पेश हो जाती हैं, वो सारी आप दोस्तों के पास होती हैं, तो उसमें छुपाने वाली कौन सी बात है। आप जब एक्सेस ही नहीं देंगे अपने रिपोर्टर्स को, पार्लियामेंट के रिपोर्टर्स को, कमेटियों तक, तो फिर वो शफाफियत के ऊपर भी सवालात उठते हैं, और फिर वहाँ पे ये चीज़ें नहीं होती। इसी वजह से वो हम समझ लें कि उनके मॉडल बरतानिया में समझ लें, वो तो बाकायदा अगर किसी बंदे का अदारे का सरबराह भी लगाना हो तो कितनी उसके ऊपर वो जिरा करते हैं, USA में या इधर बरतानिया में। हमारे यहाँ तो वो पेश ही नहीं होता, वो वज़ीर आज़म का इख्तियार है जी, या काबीना ने मंजूरी दे दी, उनको लगा दिया जाता है। सही जी, हमजा रहमान मलिक साहब। उसके बाद हम जूम पे आते हैं, फिर आपका क्वेश्चन लेते हैं, जिसने भी कोई हैंड रेज पहले कर दिया फिर उसका क्वेश्चन हो जाएगा। हमजा रहमान मलिक सीनियर दोस्त हमारे यहाँ पे मौजूद है, तो हमें थोड़ा ये भी गाइड कर दें कि ये जो मेयार गिरा है पार्लिमानी रिपोर्टिंग के हवाले से बात होती है, तो इसमें एक पहलू ये है कि जो स्टैंडिंग कमेटीज होती है, तो उसमें रिपोर्टर्स की अपनी अपनी बेट की स्पेशलिटी होती है। फॉर एग्जाम्पल इकोनॉमिक अफेयर्स की टर्मिनोलॉजी ही अलग है, जी बिल्कुल अलग है, IT का अलग है। तो पार्लिमानी रिपोर्टर के लिए सिर्फ पार्लिमानी जो इजलास और ये चीजें हैं यहीं तक महसूस करना काफी है, या उनके पास थोड़ा थोड़ा ये नॉलेज भी होना चाहिए, क्योंकि उसमें जो गैर पार्लिमानी तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन उस बीट के अलावा भी दूसरे भी जाते हैं ना। ये जो हमजा साहब, हाँ ये हमारे यहाँ हो क्या रहा है, हमारे यहाँ वो जो बहुत ही कम होता है। अगर आपकी ड्यूटी है, आप डिफेंस की आज कमेटी है, या मैं भी डिफेंस करता हूँ, आपको पता है, लेकिन हमें भेज दें जी आपने जाना है फौजियों के साथ कामरा, तो मेरी जगह पर आपकी जगह किसी और को भेज दें, तो जिस अंदाज से वो कवर करेगा वो तो फिर आप अंदाज़ा ही खुद ही कर सकते हैं। यहाँ पे भी ऐसा ही होता है कि जो जी अवेलेबल है जी, अच्छा जी चले जाएं। हमारे यहाँ प्रायोरिटीज़ ही नहीं है, तरजीहात ही नहीं है, इदारों में, मीडिया के इदारों में ये तरजीहात ही नहीं है। वो कहता है जी कमेटी की खबर है जी, वो फिर एक व्हाट्सएप ग्रुप चला हुआ, लोग वो सीखने भी नहीं जाते, वो एक ने टिकट डाली, सब ने डाल दी, वो जो मर्जी कर लें। वो भी एक ये वो तलख हकीकतें हैं जिसकी वजह से हम सीख नहीं पाते।
लकीर के फ़कीर बन के रह गए। टेक्नोलॉजी जहाँ पे हमें फ़ायदा देती है वहाँ पे ये नुकसान भी है, तो इसी वजह से वो जो अवेलेबल होता है बहुत कम होता है। हाँ, फाइनेंस वाले आप देखते हैं कि अक्सर वो रिपोर्टर्स आ जाते हैं, वो भी अखबारात के, अब वो ज़्यादातर वो आ जाते हैं। होना तो यही चाहिए कि जिसकी बीट है उसी वो ही मुतलका कमेटी में जो है वो जाए, लेकिन वो जब जो फिर वो किसी और जगह पे अगर मसरूफ़ है तो इनको भेज दिया जो खबर लेनी है जी उससे ले रहे हैं जी, या फिर बाज़ दोस्त तो दफ्तर में बैठ के भी वो कर लेते हैं। यही बड़ी वजह है इसके। सर मैं सवाल कर सकता हूँ? जी जी फरमाइए। उनका ऑन करें माइक। कौन कर रहा सवाल? कौन थे? पूछ लें कौन सा। कौन सा बात कर रहे थे यार? नहीं यहाँ से तो आ रही हो। नहीं तो वो माइक ऑन करेंगे तो उनकी आवाज आएगी ना। माइक ऑन करो। किनका ऑफ किया आपने? यही है मेरा। हाँ ये ये बोल रहे हैं ये। सईद साहब का माइक ऑन करें। उनका माइक ऑन करें। माइक ऑन करो। मेरी आवाज आ रही है सर? जी सईद साहब आप बात करें, आपकी आवाज आ रही है। अच्छा सर, मेरा ये सवाल है, चूंकि आप लोग सीनियर लोग हो, बड़ी अहम पोस्टों पे जो मीडिया ग्रुप से उन पे आप बड़े अच्छे पोस्टों पे रहे, आप लोगों की आवाज वहां पे इस्लामाबाद में अच्छी तरह सुनी जाती है, तो आप लोगों ने क्यों आवाज नहीं उठाई है कि जो प्राइवेट मीडिया उनको भी जो है वो अलाउ करना चाहिए जो पार्लियामेंट की कार्रवाई है उनको कवर करने के लिए। और दूसरी बात है कि आप लोग क्यों खुद अपने एक स्टेप नहीं उठा रहे जो जर्नलिस्ट है, जिस तरह आप अभी एपीपी ने ये स्टेप उठाया कि ताकि ट्रेनिंग दिया जा सके, साथियों को पता चल सके, क्योंकि आपने अभी कहा कि एक दिन माइक पकड़ा देते हैं, दूसरे दिन पार्लियामेंट में भेज देते हैं कवरेज के लिए, तो आप लोगों ने इसके लिए इस हवाले से कोई स्टेप क्यों नहीं उठाया, कोई आप लोग क्यों एक्शन नहीं लेते हैं? क्योंकि आप लोग इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, ये तो कोई क्वेटा वाले तो नहीं कर सकते, न ये कोई गवादर वाले कर सकते, न चकवाल वाले कर सकते, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसके लिए कुछ स्टेप्स उठा लें। थैंक यू। शुक्रिया सही साहब। असल में जो प्रॉब्लम है वो ये है कि बहुत से चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटीज़ के ऐसे हैं जिन्होंने अपनी कमेटीज़ को ओपन रखा हुआ है, वहाँ पर मीडिया अलाउ है, लेकिन ये चेयरमैन का इख्तियार होता है कि वो चाहे तो मीडिया को अलाउ करे, ना चाहे तो वो मीडिया पे पाबंदी लगा दे। इस मामले को हमने टेकअप किया हुआ है क्योंकि अभी डिफेंस की कमेटी या पब्लिक कमेटी ने हाल ही में बैन किया है गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान। तो ये हमारी जो पार्लियामेंट्री रिपोर्टर एसोसिएशन है उसको भी हमने ये लिखा भी है, जो दोस्त कवर करते हैं। जो पार्लियामेंट के सेशन है कौमी असम्बली सेनेट के, वहाँ उसकी तो कोई पाबंदी नहीं है, उस पर तो कोई पाबंदी नहीं है। म्यूट कर दो यार। लेकिन जो कमेटीज़ की जो आप बात कर रहे हैं उसके ऊपर अक्सर कमेटीज़ अभी भी ओपन है, लेकिन कुछ पे इन्होंने पाबंदी लगाई है। बाद जो चेयरमैन है, जिस तरह अभी डिफेंस के वलीद इकबाल साहब कल मीटिंग थी, उन्होंने इसको इन कैमरा रखा, लेकिन बाहर आकर मीडिया को ब्रीफ कर दिया। तो लेकिन बात यही है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल ठीक है कि अगर एक्सेस वहाँ पे हो तो हम बेहतर अंदाज से वहाँ पे उसको कवर भी कर सकते हैं और वहाँ से चीज़ें भी निकाल सकते हैं। हमारे अपने लिए भी वो बड़ा फ़ायदा मंद ये चीज़ें होती हैं। इसमें हमारे जो अपने जो दोस्त हैं जिनकी ट्रेनिंग वो जितनी भी हम कोशिश कर रहे हैं वो ज़ाहिर इनके साथ ही मिलकर करनी होती है। वहीं के इदारे हैं। अब जिस तरह आज मैं APB में बैठा हूँ, उन्होंने मौका फराहम किया है, ये इसी तरह का प्लेटफॉर्म पिप्स का है, पार्लियामेंट जो सेनेट और पार्लियामेंट हाउस का इदारा है, वो उस तरह का भी अगर वहाँ पे इसी तरह का ट्रेनिंग सेशन हो जाए तो फिर जो हमारे नए आने वाले दोस्त हैं उनके लिए भी ये सारी चीज़ें जो हैं वो आसान हो जाएंगी। सही जी। जहांगीर साहब, जहांगीर खान साहब का जी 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 मैं सवाल से पहले दो छोटी छोटी बातें करूँ राजा असगर साहब के हवाले से खास तौर पे। जी राजा असगर साहब के साथ मैं 2008 में UVT में काम करता था, तो मैंने उनको एक दिन फ़ोन किया खबर पढ़ने के बाद, तो उनके फ्रंट पेज पे खबर, तो मैंने कहा राजा साहब मुझे ऐसा लगा कि मैं खुद नेशनल असम्बली में एज ए रीडर जब मैंने खबर पढ़ी, ऐसा लगा कि मैं खुद नेशनल असम्बली में बैठा हूँ। यानी खूबसूरत डिस्क्रिप्शन करते थे खबर की और चीज़ों की। सवाल सर मेरा ये है सदीक भाई कि इन कैमरा सेशन जो होते हैं ज़ाहिर उसमें अलाउ नहीं होता जाना, और हम नेशनल न्यूज़ एजेंसी क्रेडिबिलिटी को बहुत ज़्यादा हम जो है वो प्रेफर करते हैं, आपको पता। इन कैमरा सेशन की खबर भी तमाम अखबारात में लेकिन छपती है, तो उसको उसकी कंफर्मेशन कहाँ से ली जाए? किसी पार्टिसिपेंट ने आपको बता दिया
मिनिस्टर ने या किसी, लेकिन आप उसको रिकन्फर्म कहाँ से करेंगे कि ऐसा ही हुआ? जहांगीर साहब, एक तो बहुत शुक्रिया। राजा असगर साहब हमारी जो सीनियर थे, और वो तो एक इंस्टीट्यूशन का दर्जा हमारे लिए रखते थे। हमने उनसे खुद भी बड़ा सीखा। बल्कि जो हमारी पार्लिमानी रिपोर्टर एसोसिएशन थी, मैं उसका बानी सदर हूँ, तो उसके क़याम में भी राजा असगर साहब का बड़ा अहम किरदार था। और जब ये क्रेडिट उनको ही जाता है कि उनकी सरबराही में एक स्क्रूटनी कमेटी बनी थी, और उस स्क्रूटनी कमेटी में आप यकीन माने कोई 1100 के करीब मेंबर थे, ऐसे ही डाले हुए थे। तो उन्होंने उसको कट करके बगैर और किसी का दबाव उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया, वो 300 के करीब वो लिस्ट आ गई। लेकिन वो इसके बावजूद APP की आज भी सबसे बड़ी तादाद हमारी PRA की मेंबर है। 25-26 लोग जो हैं वो APP के हमारे मेंबर्स हैं। ये हमारे लिए भी फख्र की बाजार है। अब उर्दू सर्विस, इंग्लिश सर्विस और उसका वीडियो सर्विस जो आपने बात की है ना, तो वो आपने खुद ही जवाब दे दिया इसका। अब इस पर मैं क्या करूँ? वो मेंबर्स ही होते हैं या वजीर होते हैं जो सेशन में बैठे होते हैं। ये कभी ना की खबरें कौन लीक करता है? ये खुद फोन करके कहते हैं रिपोर्टर्स को, जी आज ये हुआ, आज मैंने ये बोला। तो इसी तरह जब मेंबर्स को आप कॉल कर लेंगे, सर कुछ बता दें, वो कहता है मेरा नाम ना आए तो आप रिपोर्ट कर दें। आप उसको क्या कर, उससे ज्यादा कंफर्म करने वाला बंदा तो कोई नहीं ना होगा। रिकन्फर्म आप कार्रवाई की चीजें बाहर आ ही जाती हैं, खुद बता देते हैं सर। उसकी वजह किसी दूसरे से प्रपोज ज्यादा ज्यादा ये हो सकता है। और कोई क्वेश्चन? जी जी, ये अल्ताफ साहब का, राव साहब को माइक ऑन करेंगे। यही हाँ जी, राव साहब बोलिए। अलातिफ से अल्ताफ उम्मीद राव जी, बहुत कॉम्प्रिहेंसिव लेक्चर है सदीक साजिद साहब। मेरा क्वेश्चन है कि असेंबली की प्रोसीडिंग के दौरान जो कुछ ऐसे डिबेट्स या रिमार्क्स जो हज़फ कर दिए जाते हैं, क्या पब्लिक की आगाही के लिए क्या वो रिपोर्ट किए जा सकते हैं जो असेंबली की प्रोसीडिंग के दौरान जो कवरेज कर रहे होते हैं? दूसरी तरफ ये है कि कुछ ऐसी प्रोसीडिंग में जिसमें कुछ थोड़ी सी एम्बिगिटी या कोई चीज़ जिससे वजाहत तलब हो, तो क्या असेंबली का जो रिपोर्टिंग सेक्शन है वो क्या पाबंद होता है कि जर्नलिस्ट से वो शेयर कर सके? जी सदीक साहब, एक तो जो आपने बात की है हज़फ वाली, जब वो हज़फ ही होगा तो उसको हमने जी बिल्कुल नहीं, हम उसको रिपोर्ट नहीं कर सकते। लेकिन सूरत हाल ये है कि हम रिपोर्ट करते हैं, ये हकीकत है। और जब हम पूरी खबर दे देते हैं तो आखिर पे देख देते हैं ताहम स्पीकर ने या चेयरमैन सेनेट ने ये अल्फाज हज़फ करवा दिए। ऊपर सारे हमने अल्फाज लिखे होते हैं। असम्बली के कवायद या सेनेट के कवायद के मुताबिक हम ये रिपोर्ट नहीं कर सकते, हम ये वायलेशन करते हैं असम्बली के कवायद की। जब वो अल्फाज ही हज़फ हो गए, इवन के वो जब एक कार्रवाई की जो रिपोर्ट छपती है उसमें भी वो ऐड नहीं होता, जो सरकारी एक गजट होता है वो उसकी जगह खाली छोड़ दी जाती है, ऊपर लिख दिया जाता है कि ये अल्फाज हज़फ करवा दिए गए। रिकॉर्ड उनका रखा जाता है, लेकिन उसका जो सरकारी कार्रवाई जो होती है उसका जो एक वो छपता है रोजाना की बुनियाद के ऊपर वाइबरटम, तो उसमें उसको शामिल जो है वो नहीं किया जाता है। हर फील्ड के कुछ नताइज भी होते हैं। एक आपने हमने सुना है अभी पार्लियामेंट्री रिपोर्टिंग जर्नलिज्म के हवाले से, तो अभी जवाब में किसी और जॉब के दौरान आप सोचें और एक दो नताइज आपको पार्लियामेंट्री रिपोर्टिंग के हवाले से याद आए तो हमारे साथ शेयर सर पार्लियामेंट्री रिपोर्टर को इस तरह क्लरिकल काम नहीं करना चाहिए, तो फिर उसके पास जो नॉलेज होता है और क्लरिकल काम नहीं अगर वो करेगा तो वो फिर किस तरह एक्सप्लेन करेगा? यानी अगर वो खुद भी नहीं, उसके पास तमाम नॉलेज है लेकिन वो जो असेंबलीज में बोला जाता है एज इट इज नहीं करेगा तो कैसे? नहीं, वो आप उस देखें, वो आप कार्रवाई अगर आप देख रही हैं, कार्रवाई देख रही हैं तो आपके ऊपर लाजमी नहीं है कि आप हूबहू वही लफ्ज़ लिखें। आप नोट्स ले सकते हैं। नोट्स लेते हुए आप, क्योंकि सामने बैठी है ना, तो नोट्स लेते हुए एक बंदा बोल रहा है लेकिन आपकी नज़र पूरे हाउस पे होनी चाहिए कि बाकी ये मेंबर बोल रहा है, फलान है, इस तकरीर के दौरान फलां बंदा, आपस में बंदे बैठे बातें कर रहे थे। मैं उस अंदाज से बात कर रहा हूँ कि क्लैरिटी, वो आप नोट्स लेते रहे जो कार्रवाई के होते हैं, लेकिन उसको जब आपने न्यूज़ बनानी है तो वो तो आपने अपने अंदाज से बनानी है। वो तो ज़ाहिर थीम एक होता है, एक लाइन है कि महंगाई पे बहस हो रही है तो आपको पता ये बंदा बोल रहा है, आप उसके 2-4 जुमले लिखेंगे, बाकी सारी रिपीट ही करते हैं जी वो बातें जो एक बंदे ने बात की वही होता है। लेकिन फिर हाउस के अंदर जो ओवरऑल माहौल हो रहा होता है, उसकी वजह से मैंने बोला था कि आप एक जज होते हैं,
आप स्टेनोटाइपस बन के चलो लिखते रहें, ये करते रहें, आप बाकी अपना माइंड अप्लाई ना करें कि स्पीकर ने किस बात पे रोका, उसमें छोटी छोटी चीज़ें बड़ी निकल आती हैं, वो साइड स्टोरी जिसको हम कहते हैं वो बड़ी अच्छी निकल आती है। ये जब ये तकरीर हो रही तो वज़ीर-ए-आज़म ये कर रहा, तो लोगों की दिलचस्पी का वो जो है वो पहलू होता है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।